अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफी साहब। नाज़रीन, मुल्क इस वक्त शदीद माली मुश्किलात से दो चार है। आवाम के लिए महंगाई इतनी कि जीना दूभर हो चुका है। ऐसे में हुक्मरानों को देखें तो वो हालात सुधारने के बजाय वो सब कुछ कर रहे हैं जिससे रोज़ बरोज़ पाकिस्तान मुआशी और सियासी दलदल में मज़ीद धंसता चला जा रहा है। अवाम जिनके नाम पर सियासत की जाती है उनकी ज़िंदगी तो इस वक्त अजीरन हो चुकी है, लेकिन सियासतदानों की तवज्जो का मरकज़ पंजाब बना हुआ है। यहाँ के हालात देखें तो सियासी सर्कस अभी तक जारी है। नून लीग ने वज़ीर आला पंजाब की बहाली का फैसला चैलेंज करने का इंदिया दिया है। ऐसे में वो सुप्रीम कोर्ट से पंजाब की सूरत हाल पर सो मोटो नोटिस लेने का मामला भी कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से। और हम हॉर्स ट्रेडिंग की खबरें भी गर्मा गर्म सुन रहे हैं, जबकि तहरीक इंसाफ को देखा जाए तो वो कह रही है कि हम एतमाद का वोट देंगे, उसके बाद असम्बली तहलील कर देंगे। इसके अलावा गवर्नर को हटाने की कार्रवाई भी ज़ेर गौर है। तो सब अपनी अपनी धुन में लगे हुए हैं। ऐसे में सियासी और मुआशी बहरान का हल कैसे निकलेगा, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन पहले सियासत पर बात कर लेते हैं। अया साहब, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि ये मुल्क को किसी हादसे से दो चार करना चाहते हैं। इक़्तिदार की खींचातानी का अंजाम क्या होगा? एक तो मुझे इजाज़त दीजिए, कल ना सिर्फ क्रिश्चियन बल्कि आलमी त्यौहार क्रिसमस का है और आज जो है अभी क्रिसमस ईव है, क्रिसमस की शाम है जी। और पूरी दुनिया में जहाँ भी क्रिश्चियन भाई बहन हैं वो इसे एक सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ये सिर्फ अब क्रिश्चियन हॉलिडे नहीं रहा, ये एक किस्म का आलमी सेकुलर हॉलिडे है जिसमें चाहे कोई क्रिश्चियन हो या ना हो। मैं जब रूस में था वहाँ तो क्रिश्चियनिटी तब नहीं थी, लेकिन क्रिसमस और न्यू ईयर्स मनाया जाता था। हमारा ये मुनफरिद एजाज़ है हमारे मुल्क का कि आम जिंदगी में जो कोई खुशी, मुसरत, शादमानी होती है, हमने इसे ऐसे खींच लिया है और ज़िंदगी ऐसे बन गई है कि आज के दिन भी हमें मजबूरन उन टॉपिक्स पे बात करनी पड़ रही है जिनका ना सिर, ना पैर, ना हल, ना हासिल, ना कुछ यहाँ बनने का है। यही शहर लाहौर था और एक ज़माना वो जो मनहूस साल था हमारी तारीख में 1977 का। अच्छा। ऐसी तहरीक चली और उस तहरीक से ये शामिल तो नहीं होंगे किबला हजरत जो हैं, लेकिन उस ख्याल रखने वाले पेश थे और उन्होंने ऐसा इस मुल्क का वो बना दिया। ये जो हम कहते हैं ना जिना का पाकिस्तान, ये जिना साहब का पाकिस्तान नहीं है, ये ज़ियाउल हक का पाकिस्तान। अच्छा। और ऐसी छाप छोड़ी है इस मुल्क पे कि इतने साल गुजर गए, दहाइयाँ गुजर गई हैं, वो छाप जो है मिटने का नाम नहीं ले रही। तो ये जो बात है हमारी कि जी क्या होगा पंजाब में और फलाना होगा, हमारी कहना पड़ेगा कि हमारी इज्तमाई सलाहियतें कोई इतनी आला मेयार की नहीं है। ठीक। हमसे ये मुल्क ठीक तरह चलाया नहीं गया। 75 साल बहुत अरसा होता है। अंग्रेज़ पंजाब में 98 साल रहे थे। 75 और 98 में इतना कोई फ़र्क नहीं है और हम भी जल्दी 98 तक पहुंच जाएंगे। और उन्होंने सब कुछ तब्दील कर दिया, अच्छा बुरा वो मैं बात नहीं कर रहा, पर अपने इमेज में उन्होंने सब कुछ कर दिया। 75 साल में हम पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच लेके हम पता नहीं यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। और आपकी उम्र तो बहुत कम है, लेकिन हमने देखा कि जब वो ज़ियाउल्लाह गए, फिर एक वो सो कॉल जमहूरी दौर शुरू हुआ जिसमें शरीफ उनका राइज एंड राइज था, उनका फॉल तो हुआ नहीं है। फिर पीपल्स पार्टी का एक ख़ास मखसूस हुआ, फिर इमरान खान आए। जो भी आया बिगाड़ में इजाफा करके गया, ना कि कोई यहाँ पे कमी हुई। वो जो मैं पुराने लाहौर की बात कर रहा था, आजकल तो आपकी उम्र के लोगों को बताएं तो वो कहेंगे क्या क्या बातें कर रहे हैं, ऐसा भी होता था यहाँ पे। लेकिन ऐसा होता था, इन गुनाहगार आंखों ने वो देखा था। उस ज़माने का आज क्रिसमस की शाम होती तो माल पे और यहाँ के होटलों में एक अजीब समा कैफियत यहाँ पे तारी होनी थी। और सारा ये मरकज़ जो है कोई डिफेंस कैवलरी वगैरह नहीं था तब, तो ये थे ही नहीं, माल था यहाँ पे। तो हम तो यही कह सकते हैं कि ये जो मसाइल की बात कर रहे हैं कि कहीं से
कोई मौला की हिदायत आए इस कौम को, और कोई हाँ इसका आप ऐसा पुराने लाहौर की बात कर रहे हैं, वो तो हमने नहीं देखा। जो हमने अपनी होश में देखा है वो पुराना पाकिस्तान और नया पाकिस्तान, यही नारा लगा था। तो पुराना पाकिस्तान के बाद नया पाकिस्तान आया, हमने सोचा पुराना ही बेहतर था। उसके बाद जब दोबारा हम इसमें दाखिल हुए हैं तो कुछ समझ नहीं आ रही हमें भी। लेकिन ये हुक्मरान आपस में क्या कर रहे हैं, इन्हें कुछ समझ आ रही है? पीटीआई कह रही है एतमाद का वोट लेना है, एतमाद का वोट ले पाएंगे? नून लीग कह रही है इनके पास नंबर्स पूरे नहीं। इम्तिहान फिर परवेज़ इलाही साहब का असम्बली तहलील करेंगे या नहीं? वैसे तो जब 77 का जिक्र करते हुए कुछ अशिया से एहसास महरूमी का जिक्र किया तो मुझे तरस बहुत आया। और इन्हीं का एक फ़िक्रा एक दफ़ा मैंने कॉलम में पढ़ा था कि जब हमारी जेब में कुछ नहीं होता था तो लाहौर में सब कुछ मिलता था। अब जेब में बहुत कुछ होता है लेकिन मिलता कुछ नहीं। बहुत कुछ मेरा ख्याल ये आपकी सेहत के लिए अच्छा है। जहाँ तक सवाल आपने किया था उस सवाल का तो जवाब आपको नहीं मिला, लेकिन ये वैलिड क्वेश्चन है कि जी पुराना लाहौर या पुराना पाकिस्तान और नया पाकिस्तान, ये एक सिलसिला चलता आ रहा है। और एक ज़माना था, हमने अपनी होश में देखा है कि एक जवाबदेही का एहसास होता था, और वो जवाबदेही का एहसास ये होता था कि हम लोगों के लिए कुछ करेंगे तो हमें वापस लौट के जाना है। मैं खुद स्टूडेंट पॉलिटिक्स में रहा हूँ, तो हम कुछ ना कुछ इसलिए करते थे कि हमने अगला इलेक्शन लड़ना है। अब वो तहरीक ख़त्म हो गई है। अब एक नया ट्रेंड आया है पिछले 10 साल से कि जी आप करें कुछ ना, एहसास ज़िम्मेदारी भी कुछ नहीं, इस बात का भी पास नहीं कि हमने लोगों से क्या वादे किए थे, हम लोगों को कुछ डिलीवर कर पाएंगे, हम पाकिस्तान को थोड़ा सा आगे चला लेंगे, हम कुछ यहाँ पर गवर्नेंस के मसाइल हल करेंगे। और ख़ास तौर पे जो आम आदमी है, मैं आम आदमी को हमेशा ये क्रेडिट देता हूँ कि कितनी भी मुश्किल सूरत हाल हो ना, वो बेचारा अपनी मुट्ठी में बंद करके हक़ के राय दही इस्तेमाल करता है। और किन के हक़ में इस्तेमाल करता है? सियासतदानों के, अहले सियासत के, कि पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी आएगी तो पाकिस्तान की हालत भी बेहतरी होगी। दुनिया के जमहूरी माशरों में बेहतरी क्यों आई? वो आखिर तरक्की की मनाजिल तय करते गए, इसलिए कि उनके अंदर एक एहसास ज़िम्मेदारी था, एक तहरीक थी कि हमने जवाबदेह होना है। लेकिन बड़े अफसोस की बात यह है कि जिनसे जितनी तवक्कुआत ज़्यादा कायम की थी ना, उनसे उतनी ज़्यादा मायूसी हुई है। और हर आने वाले दिन के अंदर एक कोई उम्मीद अफजा बात नहीं है, मायूसी। और अमीर अमीर तर हो रहा है, गरीब गरीब तर हो रहा है। आम आदमी के चूल्हे का इशू बहुत बड़ा इशू है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो 2 वक्त से 1 वक्त की रोटी को आ गए हैं। बेरोज़गारी का रोना है, महंगाई का तूफान है, लेकिन किसी किस्म का कोई इदराक नहीं। और मैं समझता हूँ कि वो जो इतराज़ किया जाता है, कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जी एक तरफ हम न्यूक्लियर पाकिस्तान है और दूसरी तरफ हम कशकोल लेके फिरते हैं। और आप ज़रा देखें, हुक्मरान कोई भी हो, क्रेडिट किस बात का लेते हैं कि जी मैंने भी कर्ज ले लिया, वो कहते हैं मैंने भी ले लिया, मुझे भी सहूलत मिल गई। और बात ये कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क है, बिल्कुल इसमें बहुत कुछ है। हमारी एक ज़हीन नौजवान नस्ल है, बाशऊर पाकिस्तानी है। और मैं कहता हूँ कि छोड़े आप सियासतदानों को, कम से कम लोग अपने अंदर जान पैदा करें। ये जो इंतखाबात के लिए मरे जा रहे हैं किसी, मैं आपसे ये पूछता हूँ उनसे, उनके मुंह से कभी ये सुना है कि जी इस इंतखाबात के नतीजे में अगर हम इक़्तिदार आएंगे तो हमारे पास ये प्लान है, ये हमारे पास टीम है? ना इनके पास प्लान है, ना इनके पास टीम है, गाली गलोच है, इल्जाम तराशी है, इक़्तिदार हासिल करने की कोशिश में लगे हुए। डॉक्टर साहब, मायूसी के साए ऐसे में गहरे होते जा रहे हैं, सियासी बहरान कहाँ रुकेगा जाकर? देखिए, सियासी बहरान को भी अगर आपने समझना है सही मानों में, तो मेरा ख्याल है फिर आपको वही देखना पड़ेगा कि 1977 के बाद यहाँ क्या हुआ है। इस वक्त जो हमारा पॉलिटिशियन है उनमें से 90% वो हैं जो 1985 के बाद की पैदावार हैं। यानी 81-82 में कह लें कि क्योंकि जनरल ज़ियाउल हक ने एक नॉन इलेक्टेड नॉमिनेटेड मजलिस शूरा बनाई थी 81 के एंड पे, 82 में वो शुरू हुई थी, फिर 85 के पार्टीलेस इलेक्शन हुए। तो इस वक्त जो हमारी क़यादत है 90% क़यादत वो है जो इस ईरा की है। प्री 77 के बड़े थोड़े से लोग हैं यहाँ पे, और उससे एक जनरेशनल चेंज जो पाकिस्तान के अंदर आई है, उसमें पॉलिटिक्स के अंदर वो लोग आए हैं जिनका पॉलिटिक्स के अंदर स्ट्रगल से ऊपर नहीं आए हैं, बल्कि कनेक्शन से ऊपर आए हैं। और 1985 या 1981-82 कह लीजिए, उसके बाद से जो लोग ऊपर आए हैं उनको ऊपर लाने वालों में कुछ अदारों का बड़ा अहम किरदार है। शॉर्टकट्स, वो ये है ना, कोऑप्शन। एक तो होता है पॉलिटिकल स्ट्रगल से आप ऊपर आते हैं,
جو پاکستان کی پہلی جنریشن جس نے پاکستان کو سنبھالا وہ سٹرگل سے اوپر آئی ہے, لمبی جدوجہد سے. ہمارے ہاں آئے تھے کو آپشن سے. اگر ادارے نے کو آپٹ آپ کو کر لیا ہے اور آپ کو پیٹرنیج مل گئی ہے تو اوپر ہے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک پیسہ جو لیٹ 77 کے بعد خاص 77 کے بعد خاص کر 80s کے اس صدی میں آیا, اس کے کئی سورسز تھے جس نے سیاست کا رخ بدلا. ایک تو پیسہ وہ تھا جو امریکہ کی طرف سے جہاد افغانستان کے لیے آیا 1980 میں. بہت سا پیسہ اکاؤنٹ فار نہیں ہوا اور وہ تقسیم ہوا پاکستان میں آیا. اسی لیے آپ کے ہاں آپ کو بڑی بڑی جو ہمارے مولانا ٹانگوں میں پھرتے تھے وہ اب ڈبل کیبن والی گاڑیوں میں ہمیں پھرتے ہوئے 80s میں نظر آئے. دوسرا پیسہ وہ تھا جو پاکستان کی لیبر کو ایکسپورٹ کر کے لوگوں نے پیسہ کمایا. لیبر, میں اس کو سلیو ٹریڈ کہتا ہوں, جو پاکستان کی سے سلیو ٹریڈ ہوئی ہے مڈل ایسٹ کو, اس سے پیسہ آیا جس نے پالیٹکس میں رستہ بنایا. تیسرا پیسہ ہمارے پاس آیا ریئل اسٹیٹ سے. ریئل اسٹیٹ سے پیسہ آیا ہے. ریئل اسٹیٹ کا پیسہ بھی پالیٹکس کے اندر جو ہے ہمارے لگا. تو اس کی وجہ سے جو کمرشل انٹرسٹ, ایک اور تبدیلی جو پاکستان میں آئی جس کا ہم اس وقت خمیازہ بھگت رہے ہیں, کہ پالیٹکس اور جو بزنس ہے وہ اکٹھے ہو گئے. ایگزیکٹلی. جب پالیٹکس اور بزنس اکٹھے ہو جائیں, کمرشلزم پالیٹکس میں آ جائے, تو پھر پالیٹکس اصولوں کی سیاست نہیں رہتی, بلکہ پالیٹکس ایک بزنس ہوتی ہے جس میں آپ پیسہ انویسٹ کرتے ہیں اس خیال سے کہ آپ نے پروفٹ بنانا ہے. تو ہمارے ہاں یہ ہوا, جس کی وجہ سے آج ہم نام نہیں لینا چاہتا, اس قسم کے لوگ سیاست میں ہیں جو اپنے انٹرسٹ کے علاوہ اپنے ناک سے آگے نہ دیکھ سکتے ہیں نہ یہ مائنڈ سیٹ ہم نے دیکھا کہ کچھ لگائیں گے اور بہت کچھ کمائیں گے. صافی صاحب, خدشہ ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو کہ یہ ملک کو کسی حادثے سے دوچار کر دیں گے, جبکہ پی ٹی آئی کو خدشہ ہے کہ یہ لوگ تو ملک کو ڈیفالٹ کر دیں گے. دونوں طرف خدشات اور تحفظات, لیکن سنجیدگی کہیں نہیں دکھائی دے رہی ہمیں. اصل خطرے تو یہی ہے جن حضرات کا اور جن پارٹیوں کا آپ ذکر کر رہی ہے. اصل خطرہ یہ جس کا آپ نے جو موضوع ہے مسئلوں کا اور عوامی مسائل کا, تو میرے خیال میں اگر یہ لوگ اپنے سدھر جائے اور ان لوگوں کو راہ راست سمجھ آ جائے تو شاید یہ مسئلے کچھ نہ کچھ حل ہو جائے. مجھے تو نہ رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کی جماعت سے کوئی امید باقی رہی ہے, اور نہ ہی ان کے مقابلے میں جو پاکستان کا تو کیا امت مسلمہ کا جو سب سے بڑے لیڈر اور سب سے بڑی جماعت ہے, ان سے بھی کوئی خاص مجھے ان سے کوئی امیدیں نہیں ہے. لیکن جو مسائل ہے اس کا حل تو بہرحال ہم ہی نے تلاش کرنا ہے. اس ملک میں ہم ہی نے رہنا ہے. عام عوام جو ہے ان کے پاس اسکیپ کا کوئی دوسرا رستہ نہیں ہے. اور آج میں ایاز امیر صاحب کا کالم دیکھ رہا تھا, تو جو خود انحصاری کی پالیسی پہ ایاز امیر صاحب گامزن ہے, میرے خیال میں اگر سب اسی پہ جائے تو ابھی سلمان غنی صاحب نے محرومی کا ذکر کیا, تو سلمان غنی صاحب احساس محرومی ہمیں ہونی چاہیے. ایاز صاحب نے تو اپنا بندوبست کر لیا ہے, ان کو مالٹے کا جوس اویلیبل ہے, جلانے کے لیے ان کے پاس لکڑی موجود ہے, اور سیزن کے لیے اناج بھی. صاحب انہوں نے کالا باغ کی نہیں, سبز باغ کی بات کی. آپ کالم نہیں, میں ایاز صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ انہوں نے ماضی کی کچھ احساسی محرومیوں کی ذکر کیا, تو ایاز صاحب کو میرے خیال میں کوئی احساسی محرومی نہیں ہے. ہم جیسے لوگ کو اگر احساسی محرومی ہو تو پھر اس کی بات سمجھ آتی ہے. بات دراصل یہ ہے کہ یہاں پہ جو اجارہ دار اشرافیہ ہے ان کا جو مقصد ہے وہ عوام کی خوشنودی نہیں ہے. ان کو اپنے لیے ایک خوشامد ٹولہ چاہیے ہوتا ہے, اور انہی کے ذریعے اپنے ایجنڈے کو اور اپنے جو ان کے مقاصد ہے اس کی تکمیل ان کو کرنی ہوتی ہے, اور وہ ہر دور میں انہیں اویلیبل ہے. اس وقت میں جو ہے شہباز شریف صاحب اور مسلم لیگ کی صورت میں ایک ٹولہ ان کے لیے دست بدست کڑا ہے, اور اسی طرح پی ڈی ایم جو ہے وہ بھی کسی سے پیچھے نہیں ہے. ہم نے یہ دیکھا تھا ابھی 77 کی بات ہوئی, اس سے تھوڑا سا اگر ہم پیچھے آئے, جو 77 کا رجیم جس کو ہم بہت زیادہ
زیادہ اس کا رونا روتے ہیں، اور واقعی بھٹو بہت بڑے لیڈر تھے، انہوں نے عوام کی بڑی خدمت بھی کی تھی. لیکن 1968 میں جب بھٹو صاحب آ رہے تھے تو اس وقت جو پینل میں بیٹھے ہوئے جو تینوں معزز جو ساتھی ہیں ان کو یاد ہی ہوگا کہ 1968 میں جب 1.5 من کی بوری اس کے 16 روپے کی بجائے 18 روپے کی ہوئی تو وہی نقطۂ آغاز بن گیا تھا بھٹو صاحب کو اقتدار میں لانے کا، اور لوگ پھر جوک در جوک شامل ہوئے اور بھٹو صاحب کو اقتدار میں لائے. لیکن اس وقت بھٹو صاحب کی پارٹی کہاں ہے؟ وہ غریب پرور پارٹی جو ہے وہ تو سرمایہ دارانہ نظام کی ایک استعارہ بن چکی ہے. مسلم لیگ کا تو ہم بات ہی نہیں کرتے، ان کے تو جو ایڈم اسمتھ اور مارکس جو باقی ان کے جو بڑے بڑے نام تھے اور جنہوں نے معیشت درست کرنی تھی وہ تو کوئی اور کام بھی ان سے درست نہیں ہو رہا. تو میرے خیال میں ترجیحات یہ نہیں ہے. اگر آج تو صافی صاحب بھی اس حکومت سے مایوس ہو چکے ہیں. ایاز صاحب یہ تو پھر لمحہ فکری ہے. ہم نے سیاسی بحران کی تو بات کی، اب حل کی طرف ہم جاتے ہیں. خان صاحب تو کہتے ہیں حل صرف انتخابات میں، اور آج انہوں نے پیش گوئی کی ہے کہ انہیں لگ رہا ہے کہ مارچ اپریل میں انتخابات ہو جائیں گے. کتنے امکانات ہیں اس کے؟ ایک تو کوئی عجیب تشریحات اس ملک میں ہو رہی ہیں، اور جو آج کل ایک مکتبہ فکر کی طرف سے تشریح آ رہی ہے، جمہوریت کی بات کریں گے، 22 کروڑ عوام، لیکن عوام کی رائے کی طرف جائیں تو وہ کان کو پکڑ لیتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، ان کے پاس نہ حکمرانی ہے. بھائی عوام کس لیے؟ جمہوریت کا مطلب کیا ہے کہ رائے کون دیتا ہے؟ جمہور. مطلب آپ ہر الیکشن برطانیہ امریکہ سے پہلے آپ یہ عوام سے پوچھتے ہیں ہاں بھائی ووٹ تو آپ دیں گے لیکن آپ پہلے بتا تو دیں نا کہ آپ کے ذہن میں کیا ہے. بھائی عوام کے پاس آپ جاتے ہیں، وہ اپنی رائے دیتا ہے. یہاں پہ آپ نے جیسے بھی ہے، میں بار بار اپریل کا ذکر نہیں کرنا، ہوا خراب ہو گیا، آپ نے حالات کو یہاں تک آپ لے آئے ہیں، ٹھیک. اب اس سے نکلنا کیسے؟ آپ نے کوئی ساؤتھ کوریا سے کوئی ڈکٹیٹر لانا ہے، کسی اور ملک سے کوئی جرنیل لانا ہے، اب کسی نیو یارک کا اکانومسٹ آپ نے لانا ہے، آپ نے عوام کے پاس جانا ہے، کوئی آپ رائے دیں. دیکھیں پھر عوام کی رائے کیا ہے، کس کو وہ آگے لاتے ہیں، اور سر تسلیم ہم کریں. آپ پھر اس کا یہ نہیں کریں گے. آج آپ کئی جو ہیں اس مکتبہ فکر کے لوگ، ان کے اعصاب پہ، ذہنوں پہ ایک شخص چڑھا ہوا ہے، عمران خان. گفتگو شروع کرتے ہیں عمران خان سے، اختتام عمران خان پہ کرتے ہیں. ہم اتنا ان کا نام نہیں سننا چاہتے جتنا ان کے ذہنوں پہ، اعصاب پہ یہ بیٹھا سوار ہو چکا ہے کہ یہ آ جائے گا تو یہ کر دے گا، جیت جائے گا، فلانا کر. پر جمہوریت کس چیز کا نام ہے؟ آپ نے پاکستان کی آپ بات کر رہے ہیں 48 سے لے کے آگے تک جب بھی کوئی جمہوری اظہار ہوا ہم نے اسے سپریس کیا. 54 میں انتخاب ہوئے بنگال میں، جگتو فرنٹ جیتی، ہمیں وہ قبول نہیں تھا، ہم نے اس کو ہٹا دیا، اور وہاں سے پھر وہ چیزیں شروع ہوئیں. 70 کا انتخاب ہوا، پہلا جنرل الیکشن، ہمیں قبول نہیں تھا اس کا، اور ہم نے پھر ایسٹ پاکستان جو اپنے بہن اور بھائیوں کے ساتھ وہ کیا جو تاریخ. اور آج اور تو کچھ ہو نہیں رہا. جنرل باجوہ صاحب کی وہ تقریر ہے، آپ تاریخ کو ری رائٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے کہ جی ایسے ہو گیا. اور جن ہندوستانیوں کا آپ نام لینا پسند نہیں کرتے تو سیم مینک شاہ کو کہہ رہے ہیں کہ وہ کہتا کہ ہم بڑی بہادری سے لڑے تھے، بڑی دلیری سے لڑے تھے. مطلب یہ عجیب بات ہے کہ آپ ایسے کر رہے ہیں. بھائی عوام کو پاس جاؤ، ان کی جو رائے ہے، ٹھیک ہے، ایکسپیریمنٹ نہیں چلے گا تو پھر آگے سے الیکشن بحران کا سامنا ہے تو اس کا حل ہے کہ عوام سے رجوع کیا جائے. اور خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں لگ رہا ہے، ان کی پیش گوئی ہے کہ مارچ اپریل تک انتخابات ہو جائیں گے. درست ہے ان کی یہ پیش گوئی؟ دیکھیں مریم، الیکشن میں جانا جو ہے کوئی گناہ نہیں ہے، اور میں بھی یہاں پر آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں کہ جب آپ ڈیلیور نہیں کر پا رہے ہوتے، جب معیشت کی یہ صورتحال ہو، جب حکومت ڈگمگا رہی ہو تو چلے جانا چاہیے. میں اسی لیے حوالہ دیتا ہوں نا کہ وہ جو 11 اپریل کی گردان ہمارے یہاں ہوتی ہے کہ اس سے پہلے سب کو پتہ ہے حالات کیا تھے. کشتی ڈاواڈول تھی اور کہا بھی گیا تھا کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا، میں لوگوں سے رجوع کروں گا. بھئی آپ لوگوں سے رجوع کر لیتے. آپ نے تو فیس نہیں کی عدم اعتماد. آپ تو رات تقریر کر رہے تھے کہ میں تو کھلاڑی ہوں، میں فیس کرتا ہوں. اگلے دن آپ نے فیس بھی نہیں کیا، آپ نے اسی اسمبلی کو توڑ دیا. تو بات یہ کہ ہمارے ہاں، اور یہی اس گورنمنٹ کا ہے، میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ جس کرائسس سے ہم 2-4 ہیں، ایک حل اس میں انتخابات ہے. اور انتخابات بھی کیسے
جس انتخابات میں میں جیتوں گا وہ مجھے قبول ہے، جس میں آپ جیتیں گی وہ مجھے قبول نہیں ہے۔ لیکن انتخابات اور اس کب کا تک؟ دیکھیں انہوں نے جو بات کی ہے نا مارچ اپریل کی، میں ابھی تک سمجھ نہیں پایا، چونکہ یہی بات انہوں نے اکتوبر کے لیے بھی کی تھی، یہی نومبر کے لیے بھی کی تھی، دسمبر کے لیے بھی کی تھی، اب کرتے کرتے وہیں پہنچ گئے نا۔ بھائی سیاپا جو ڈالا ہوا تھا تو وہاں آگے، اور یہ میں بات جب میں نے مارچ اپریل کی بات میں تو بتا دیتا ہوں میں نے کس تناظر میں کی تھی، اسی پہ پریزیڈنٹ صاحب بات کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ صاحب وہ جو بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی تھی وہ اسی پہ چل رہی تھی کہ 2-3 ماہ آپ چھوڑ دیں، 2-3 ماہ ان سے چھڑوا لیں گے تو یہ مارچ اپریل الیکشن نہیں ہوگا، یہ مارچ اپریل میں اسمبلیاں توڑ کے آگے نگران گورنمنٹیں بنے گی تاکہ آگے کی طرف پیش رفت ہو۔ اور جب آپ الیکشن مانگ رہے ہیں اور بھائی آپ اپنی پارٹی سے تو پوچھ لیں نا، آپ کی پارٹی میں جو 66% کی گردان ہے وہ 66% کے نمائندوں سے پوچھ لیں، وہ نہیں آپ کے ساتھ کھڑے۔ میں نے کل یہاں یہ جو بات کہی تھی کہ چودھری پرویز الہی صاحب کا کل بیان ہمارے چلتا رہا نا کہ دشمن سن لے کہ ہماری حکومت نہیں جائے گی، وہ حکومتیں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو کون سے الیکشن کی آپ بات کر رہے ہو، کہاں لڑنا ہے آپ نے؟ ٹھیک ہے، لیکن وہ کہہ تو رہے ہیں اور بڑے کانفیڈنٹلی کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ مارچ اپریل میں عام انتخابات ہوں گے، یہ پیش گوئی کر رہے ہیں، کس ضمن میں وہ یہ بات کر رہے ہیں؟ کہ بیک ڈور کچھ چل رہا ہے؟ دیکھیے جنوری بھی آ رہا ہے، اب دسمبر ختم ہو رہا ہے، جنوری آئے گا، فروری آئے گا، مارچ آئے گا، اپریل آئے گا، ہمیں پتہ لگ جائے گا کہ کب الیکشن ہونے ہیں کہ نہیں ہونے۔ اس کے لیے جو ہے اس وقت جو صورتحال ہے وہ اس قسم کی ہے کہ جو رولنگ پارٹی ہے وہ تو الیکشن کو جتنا پیچھے کھینچ سکتی ہے کھینچے گی، اور وہ انڈیا بھی یہی دے رہے ہیں۔ تو ایک طرح کا یہ ایک تنازع ہے جس میں پرابلم یہ ہوتی ہے پارلیمانی نظام حکومت میں کہ اس قسم کی غیر یقینی صورتحال میں یا تو آپ خود عوام کے پاس چلے جائیں یا پھر ادارے آ جاتے ہیں، اچھا ان کا کردار بڑھ جاتا ہے۔ دیکھیں جب آپ جھگڑا کریں گے سیاست کے اندر، اگر سیاستدان اپنے مسائل خود حل نہیں کر سکتے اور ان کی پولیٹکس صرف اتنی ہے کہ ہم نے اپنے مخالف کو ختم کرنا ہے، اب آپ پریس کانفرنسیں سنیں نا، ٹیلی ویژن کی پہ چل رہی ہوتی ہیں تو ہمیں کچھ نہ کچھ تو دیکھنا پڑتا ہی ہے کہ بات کرنی ہوتی ہے، تو وہ موضوع صرف ایک ہی ہے کہ میں مظلوم ہوں اور میرا مخالف ظالم ہے، اس ظالم کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ تو پولیٹکس میں اگر مظلوم اور ظالم کا کانسیپٹ ہے تو جمہوریت نہیں چلا کرتی۔ تو میری آرگومنٹ یہ ہے کہ اگر اس ملک میں جمہوریت کو بچانا ہے تو ہمیں الیکشن کی طرف جانا پڑے گا، اس کے لیے ایک ٹائم آپ سیٹل کر سکتے ہیں، لیکن یہ ضد کہ نہیں الیکشن تو ٹرم میں پوری ہوں گی اور اس کے بغیر ہو نہیں سکتا، تو یہ جو ضد ہے پولیٹکس میں، جمہوری پولیٹکس میں ضد جو ہے وہ جمہوری اسپرٹ کی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتی ہے، لہٰذا ہم خود ایسی سچویشن کر رہے ہیں کہ جھگڑے پیدا ہوں، ہم سے مسئلے حل نہیں ہوں گے اور پھر کوئی اور آ کے مسئلوں کو حل کرائے گا، اور الٹیمیٹلی یہ فیصلہ یہ ان دونوں سے نہیں ہوگا، کوئی تیسرا آئے گا حل کروانے کے لیے۔ صافی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے مارچ اپریل تک الیکشن ممکن ہے؟ خان صاحب جیسا کہ کہہ رہے ہیں، دیکھیے ایک تو یہ خان صاحب کا بیان میں نے خود نہیں سنا، پتہ نہیں اس کا سیاق و سباق کیا ہے۔ خان صاحب ہو سکتا ہے صوبائی اسمبلیوں کے بارے میں یہ بات کر رہے ہو کہ اس صوبائی اسمبلیاں جس طرح اول تو تحلیل بہت مشکل سے ہوگی، اور اگر ہو بھی جاتی تو پھر جس طرح پی ڈی ایم کا کہنا ہے کہ ہم صرف صوبائی اسمبلیوں کا انتخابات کروائیں گے، مجھے نہیں پتا کہ ان کے عام انتخابات کا یہ بیان ہے کہ صوبائی اسمبلیوں کا ہے، قومی الیکشن کی لیکن بات کر ایک رہے بات تھے۔ تو طے ہے مریم، اچھا، لیکن اس حوالے سے پھر میرا موقف یہ ہے کہ ایک بات طے ہے کہ خان صاحب جو بھی تاریخ دیں گے یا جو بھی ان کا مطالبہ ہوگا وہ پورا ہونے والا نہیں ہے۔ الیکشن خان صاحب کے کہنے پہ یا ان کے خواہش کے مطابق پر نہیں ہو سکتے، اس کی وجوہات کئی ہے، لیکن خان صاحب بظاہر جو اس وقت اگر ہم مختصراً بات کریں تو وقت کے خلاف وہ چل رہے ہیں، وہ اسٹیٹس کو کے خلاف چل رہے ہیں، اور جو اس وقت جو پاکستان کے جو اصل حکمران ہے یا اقتدار جن کے ہاتھ میں ہے اور باغ ڈور ان کے اشاروں سے ہلتی ہے، وہ کبھی بھی عمران خان صاحب کا کوئی بھی مطالبہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ کل اگر وقت بدل جائے اور پھر ہواؤں کے رخ تبدیل ہو جائے اور خان صاحب کی کوئی شنوائی ہو جائے تو ہو جائے، اس وقت میرے خیال میں خان کے لیے صاحب تو کا آپ کوئی کو بھی لگ رہا ہے کہ مطالبہ خان مجھے صاحب کے پورا کہنے ہوتا پر ہوا تو نہیں الیکشن دکھائے نہیں ہونے والے، تو ہمیں پروگرام میں آگے چل کے معاشی صورتحال پر بھی بات کرنی ہے، اس بحران کا حل کیا ہے اور کیسے نکلے گا، اس پر بات ہوگی اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। मौशी सूरत हाल पर अगर नज़र दौड़ाई जाए तो एक तरफ मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर मुसलसल कमी के बाद 6 अरब 70 करोड़ डॉलर की सतह तक पहुँच चुके हैं, जबकि दूसरी जानिब IMF से मामलात भी अभी तक हमारे तय नहीं हो रहे। ऐसी सूरत हाल में हम देख रहे हैं यासब डार और मिफ्ता साहब भी आपस में उलझ रहे हैं, जिसका जिक्र काबीना मीटिंग्स में डार साहब कर चुके हैं, बरहमी का इजहार कर चुके हैं। मईशत किस तरफ जा रही है और इसका हल क्या है? देखिए, ये दो अलहदा मौजू नहीं है, एक ही मौजू है। नाकारा और कमज़ोर सियासत और हुक्मरानी की वजह से हमारे इकोनॉमिक हालात और ज़्यादा ख़राब हुए। लेकिन यहाँ पे ऐसी सी बातें होती हैं कि ये उससे पहले था। भाई 2-3 बेसिक फिगर्स हैं कि फरवरी मार्च में आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स क्या थे, आज क्या हैं, एक्सपोर्ट्स क्या थे, आज क्या हैं, करंट अकाउंट कहाँ जा रहा था, वो है, टैक्स बेस कितना था और अब कितना, साफ आपको पता चल जाएगा। ये क्या, किसी की यहाँ पे तारीफ वगैरह मकसूद नहीं है, पर आपने ये सारा खराब जो है वो सारा कुछ कर दिया है, आप कैसे ठीक करेंगे इसको? देखिए, आप जब तक भुट्टो साहब ने 71 की जंग के बाद पाकिस्तान संभाला, वो इसलिए संभाल सके थे कि पीछे अवाम की ताकत थी, वो फैसले कर सकते थे। इनके पीछे कौन है? इस गवर्नमेंट में 12 मैं कह चुका हूँ, सवाए एक वजीर के किसी और की शक्ल आपको याद रहती है, नजर आती है? वो राना सनाउल्लाह हैं जो बोलते हैं, उनमें कुछ वो जान शान है, बाकी वो 75, 74, 73 जो वो पता ही नहीं है, कोई है भी नहीं है, कर क्या रहे हैं, दफ्तर जाते हैं क्या करते हैं वहाँ पे, सेक्रेटेरिएट कैसे चल रहा है। तो आप हमें PTI नहीं चाहिए, हमें इमरान खान नहीं चाहिए, हमें एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट चाहिए जो स्ट्रॉन्ग मौसर इकदामात कर सके। वो आप और कोई तरीका तो बता दें ना कि कैसे आएगी, हमें स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट कैसे मिलेगी। आपने हालात को आप रहने देते तो हम फिर इलेक्शन के बाद जाते, पता नहीं PTI के फॉर्च्यून्स क्या होने थे। आपने खुद उनमें PTI में और इमरान खान में ऑक्सीजन भरती है, उनको यहाँ से लेके आपने वहाँ खड़ा कर दिया, क्योंकि आपसे कोई काम सीधा हुआ ही नहीं है। और साफी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि जो वो ताकत का वो जो सरचश्मा मंबा जो भी है, जो जिनके पास वो इक़्तिदार है, उन्होंने इमरान खान की कोई बात या मुतालबा नहीं माना, बिल्कुल दुरुस्त है। तो भाई जुनाबे वाला फिर आप आ जाए ना, आप पे संभाल ले। ये दौर अब ज़ियाउल हक का या मुशर्रफ का नहीं रहा। ठीक है, यहाँ पे जो ये सोशल मीडिया और फलाना और एक माहौल ही और है। आप वो चीजें जो कारगर साबित हुई थी तब या हो सकती थी तब, वो आज चलने वाली नहीं है। तो ये है, आपने ना अवाम की तरफ जाना है ना किसी और की करना है, तो भाई या तो खुद आप अफलातून हो ना। वो इसलिए तो कह रहे हैं मुद्दतें पूरी हों ताकि हम 1 साल में इस्लाहात कर लें, मईशत को ये ट्रैक जो पर ले आएं। 7-8 महीने हैं, ये इस मुद्दत में आप डालेंगे ये नहीं करेंगे। इन 7-8 महीनों का आप क्या करेंगे? इसमें जो आपने जो किया है कि आपने संभाला दे दिया है, जो इस्तेकाम आपने पाकिस्तान को बख्शा है इस 8 महीनों में, जो आपने दरगट इस मुल्क की बना कर दी है, मतलब वो आप कहाँ डालें? और चलाने वाले कौन है? शहबाज शरीफ एक वजीर आज़म है, इसहाक डार साहब आ गए हैं, कोई और तो आना नहीं है। ठीक, तो 8 महीने में इनकी ये कारकर्दगी रही है, आगे क्या तो करेंगे? आगे जो है आप इनसे तवक्को रख रहे हैं कि अब ये कोई सोने की छड़ी पता नहीं कहां से रायवंड से आएगी और उससे सब कुछ दुरुस्त हो जाए। खामखा की बात ठीक है, आगे क्या तवक्को रखी जाए। लेकिन अयाज साहब कह रहे हैं कि अप्रैल का इकदाम करके आपने खान साहब में ऑक्सीजन भर दी है, उनकी मकबूलियत उरूज पर है, मईशत आप वेंटिलेटर पर ले आए हैं, जवाब दे कौन है? देखिए, मैं तो कोई माशी अमूर का माहिर नहीं हूँ कि जिस मकबूलियत के वो दावे कर रहे हैं, ये तो पता चलेगा ना जब रिजल्ट्स हैं। ये तो बैठ के इससे पहले कहते थे कि पूरी कौम उनके तो साथ पता है। चलने देना, जाएं अवाम में। आप कौन होती हैं ये बात कहने वाली? देखें, बात ऐसे बात ना करें, ऐसी बात ना कहिए। आप क्या कह रही हैं? बात एक यही बात जब इमरान खान साहब को कहते थे मैं जवाब दूं कहते थे, सवाल ही पैदा नहीं होता। अगले 5 साल भी मेरे हैं, उसको साईं खड़े थे पीछे। तो बात ये कि भविष्यत सबसे बड़ा चैलेंज है। और मुझे ज़्यादा नहीं पता, मुझे तो इस बात का पता है कि जब आप कहते हैं ना कि जी लोगों की ताकत पीछे हो तो आप पिछला, भाई आपको एक मौका मिला, आपने माजी की 2 हुकूमतों को टारगेट किया, 3.5 साल मिले और कौम को बताया गया कि हम ये कर्जे ला के इस पे अयाशी करते रहे, कर्जों पे कमीशन बना, फिर कर्जों की तादाद 73 साल से दुगनी हो गई उनके दौर में। अब ये मामला आगे की तरफ क्यों नहीं चल रहा? देखें, हर पार्टी के अंदर माजी में हम देखा करते थे कुछ ना कुछ। यहाँ पर क्या हो रहा है कि मिफ्ता हो, इसहाक डार हो, शौकत तरीन हो, डॉक्टर हफीज़ हो, इश्तियाक हुसैन हो, इशरत हुसैन हो, मैं आपको रिकॉर्ड की बात बता रहा हूँ
یہ ایک دوسرے کو, یاد ہے نا شوکت ترین صاحب جب آئے تھے انہوں نے کہا حفیظ شیخ نے بیڑا ہی غرق کر دیا, غلط شرائط پر گیا. انہوں نے کہا جی کہ وہ اسد عمر کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا, وہ بیچارہ حماد اظہر بھی ہمارا آیا مہینے کے لیے, اسے بھی فارغ کر دیا, ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہوتا. اور خان صاحب نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا مجھے حکومت ملنے والی ہے, چونکہ انہیں دھکا دے کے بٹھا دیا گیا اوپر. بات یہ کہ ان میں ادراک ہی نہیں ہے اس بات کا, اس لیے کہ ان کی اپنی معیشت چل رہی ہے, لوگوں کی معیشت نہیں چل رہی, لوگوں کا چولہا نہیں جل رہا, ان کے سرمایہ میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے. اور بات یہ کہ ان پولیٹیکل پارٹیز ان کے ذرا منشور اٹھا کے دیکھیں, میں آپ کو پورے یقین سے کہتا ہوں جب یہ حکومتوں میں آتے ہیں نا, انہوں نے اپنے منشور بھی نہیں پڑھے ہوتے کہ ہم کیا ووٹ لے کے آئے ہیں. اور اس وقت جو صورتحال ہے بار بار کہ جی فلانے کی چھڑی چل گئی, فلانے کی چھڑی چل گئی, بھائی اپنے اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھیں, یہاں تک ملک ایسے نہیں پہنچا کسی ایک حکومت. اور میں آپ کو جو پوائنٹ کی بات ہے کہ 2017 پاناما لیکس سے پہلے آپ ذرا داد و شمار اٹھا کے دیکھیں, وہ پاناما لیکس کیوں آئی تھی؟ یہاں پر بیٹھ کے ہمارے فاضل دوست کہا کرتے تھے کہ صرف ایک آدمی کو سزا دینے کے لیے شرم آنی چاہیے, شرم سے ڈوب مرنا چاہیے, جنہوں نے ملک کی معیشت کے ساتھ کھیل کھیلا, ملک کو اس میچ پہ لا کے کھڑا کیا. اور وہ کہاں گئے سارے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سیاستدان نہیں تھے جنہوں نے بیٹھ کے وہ کھیل کھیلا. اور اعلی کار کون بنے؟ جو کورٹس میں جا کے مدعی بنے اس کیس کے. اس ملک کو اس نیچ پہ پہنچانے کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں, ان کے گرد بھی قانون کا شکنجہ کسا جانا چاہیے. اس لیے کہ انہوں نے معیشت کا بیڑا غرق بھی کیا, انہوں نے سیاست کا بیڑا غرق بھی کیا, انہوں نے گورننس کا بیڑا غرق بھی کیا, اور انہوں نے اداروں کا بیڑا غرق بھی کیا. ان کی ساکھ ختم کر دیا, بیڑا غرق تو کر دیا, لیکن اب ٹھیک کس نے کرنا ہے ڈاکٹر صاحب؟ نہ مفتاح اسماعیل چلے, نہ ڈار فارمولا چلا ہے, تو پھر کون سا فارمولا چلے گا یہی بتا دیں. دیکھیے فارمولے تو اویلیبل ہیں لیکن قائدین کی نیت نہیں ہے نا, اور یہ ماننے کو تیاری نہیں ہے کہ ہمیشہ کہ جو پچھلی حکومت نے تباہ و برباد کر دیا ہے. ہم نے 2008 میں بھی سنا, پھر 2013 میں جب پی ایم ایل این آئے انہوں نے بھی یہی رونا رویا, پھر عمران نے بھی یہی بات کہی ہے. دیکھیے میں آپ کو کانکریٹ پرپوزل دیتا ہوں لیکن اس پہ عمل نہیں ہو سکتا, عمل نہیں کریں گے یہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو موجودہ پالیٹکس ہے اس کے ہوتے ہوئے اگر پالیٹکس اسی رجحان سے چلے گی تو آپ کی اکانومی کے بہتر ہونے کے 0% امکانات ہیں میرے نزدیک, ہو ہی نہیں سکتی. کیونکہ یہ جو پالیٹکس ہے یہ تباہ کر رہی ہے اکانومی کو, اور جس قسم کی یہ پالیٹکس کھیل رہے ہیں اس پہ ہم نے گفتگو کر لی ہے. نمبر 2, حکومت کو چاہیے کہ جتنا آپ کا نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر ہے اس کو فوری طور پہ کٹ کریں. یہ جو دورے ہوتے ہیں غیر ملکی دورے نہیں, کم سے کم غیر ملکی دورے ہونے چاہیے. جو پاکستان کی صورتحال ہے, پرائم منسٹر کو دورے باہر کرنے کی یا فورن منسٹر کو باہر دورے صرف بہت ہی اسینشل صورت میں کرنے چاہیے, کیونکہ آپ کی فورن پالیسی صحیح ہو ہی نہیں سکتی اگر آپ کی اکانومی کا یہ حال ہے جو یہ حال ہے. تو اپنی نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کو ختم کریں. تیسری اس کی پرپوزل یہ ہے کہ آپ کو چاہیے کہ فیڈرل حکومت جو نان پارٹیزن انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ کا ایک پینل بنائے جن کو کام کرنے کی اجازت ہو اور ڈار اس کے راستے میں نہ آئے. سب سے بڑی آبسٹیکل جو ہے ڈار صاحب خود ہیں. لہذا ایک انڈیپینڈنٹ پینل آف اکانومسٹ ہونی چاہیے 3-4 لوگوں کی جو ان کو ایڈوائز کرے اور اس ایڈوائز پہ آپ عمل کریں. نمبر 4 یہ ہے کہ جو اگرچہ آئی ایم ایف کا سودا کو اتنا اچھا سودا نہیں سمجھا جاتا, لیکن موجودہ حالات کے اندر پاکستان کی اکانومی کا جو برا حال ہے اس میں آپ کو جو آپ کے نیگوسیشن چل رہے ہیں, جو ریویو چل رہا ہے, اس کو کمپلیٹ کر کے آئی ایم ایف سے جو آپ نے قسط لینی ہے وہ لیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کی آئی ایم ایف کی اپروول ہو جاتی ہے تو آپ کو بہت سے بائی لیٹرل لیول پہ ایڈ مل جائے گی اور ملٹی لیٹرل ایڈ بھی مل جائے گی. جو یہ کہا گیا نا $13 بلین پاکستان کو آئیں گے, ان میں سے اچھے خاصے پیسے اس وقت تک نہیں آئیں گے جب تک آئی ایم ایف آپ کو اپروو نہیں کر دیتا. تو وہ اگرچہ کوئی اچھا نسخہ نہیں ہے وہ, لیکن جو اکانومی جس لیول پہ پہنچی ہوئی ہے وہاں آپ آئی ایم ایف سے معاملے طے کریں. اور پھر آخری تجویز یہ ہے کہ آپ توجہ دیں اپنے ایگریکلچر کی طرف اور ایگریکلچر ریلیٹڈ انڈسٹری پہ. وجہ یہ ہے کہ جو یوتھ ان امپلائمنٹ ہے اس ملک میں اسی وقت ایڈریس ہو سکتی جب آپ کی انڈسٹری فلرش کرے. آپ کی فیصل آباد جائیں انڈسٹری بند ہو رہی ہے, ایگریکلچر کی آپ یہ دیکھیں پر ایکر ییلڈ کیا ہے. آپ ایسٹ پنجاب میں چلے جائیں نا, وہی اسی قسم کی زمین ہے یہ, آپ بارڈر کراس کریں پر ایکر ییلڈ آپ کو کاٹن کی اور دوسری چیزوں کی آپ کو زیادہ ادھر نظر آتی ہے, ادھر آپ کو کیوں نظر نہیں آتی. بہت بہترین سجیشن دیے ہیں ڈاکٹر صاحب نے. ہم دعا گو ہیں کہ
काश हुक्मरान देख रहे हो ये प्रोग्राम और इन सजेशंस पर किसी हद तक अमल हो जाए। लेकिन साफ़ी साहब, हमने ये भी देखा कि मईशत की बेहतरी का इन्हिसार सियासत पर बताया जा रहा है, लेकिन हमारे हुक्मरान मईशत पर सियासत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं अर्ज़ कर रहा था पहले भी कि अगर सियासतदानों की प्रायोरिटी यही जिसका रोना रो रहा है, यानी गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी, इस जानिब उनकी तरजीह हो जाए, ये उनकी तरजीहात में शामिल हो जाए तो मसला हल हो सकता है। इस पे देखिए, मैं सबसे ज़्यादा दोष जो देता हूँ वो सियासतदानों से ज़्यादा हम आवाम का भी है। हम बेहिस हो चुके हैं। देखिए, महंगाई पे हम कितना लिखते हैं, जो हम लिखने वाले हैं, हम कितना बोलते हैं, जो बोलने वाले हैं, आवाम कितना जो है इस पे रिस्पांस करते हैं। और सियासतदानों की तो चले हम बात ही नहीं करते, उनको तो तरजीह ही नहीं है। पिस रहे, ख़राब हो रहे, जलील हम जैसे लोग हो रहे हैं। हमने कितनी आवाज़ उठाई। आयूब खान जैसे ताकतवर डिक्टेटर को, ठीक है, भुट्टो जैसे एक उनका एक सियासी अवामिल भी थी, लेकिन महंगाई के ख़िलाफ़ जो लहर उठी और हबीब जालिब जैसे लोग, जब उन लोगों ने लोगों को बताया और लोगों को समझ आ गई, जो लिखने वाले थे, बोलने वाले थे, लोग उनके ख़िलाफ़ निकले तो उनको घर जाना पड़ा। फिर भुट्टो का भी जो ज़वाल शुरू हुआ, उनके सियासी अवामिल अपनी जगह पे थे, शायद वो कुछ और मुद्दत भी रहते, लेकिन वो भी महंगाई और जो उनसे प्राइस कंट्रोल नहीं हो रहे थे और बेरोज़गारी के जो मसले सामने आए थे, वो भी एक बुनियादी फैक्टर रहा। इस वक्त देखें, इमरान खान साहब लाखों का मजमा इकट्ठा करने का तो वो दावा करते हैं, उन मजमों में इमरान खान साहब महंगाई पे बात कितना करते हैं? वो चले बात कर भी जाते हैं, उनके पास प्लान क्या है? हम इस बात पे मुत्तफ़िक़ है। अयाज़ अमीर साहब जो कहते हैं कि ये नालायक है, ये हुकूमत, इनसे हुकूमत नहीं हो रही, जो शहबाज स्पीड का तो और हमें नहीं पता, लेकिन आटे की बोरी में उनकी स्पीड हमने देख ली कि इस वक्त जो आटा जिस कीमत से बढ़ रहा है, तो हो सकता है 20 किलो का आटा आने वाले दिनों में 5000 का भी ना मिले। लेकिन खान साहब के पास फिर बचाव की क्या तरकीब है? उन्होंने तो जो लोग आजमा लिए, इस वक्त असद उमर उनके साथ सेकंड इन कमांड है। सबसे पहले फुर्सत पे तो खान साहब ने उनको फारिग किया था, शौकत तरीन को हमने देख लिया था, हफीज शेख साहब को देख लिया था। अब खान साहब के पास क्या है? लेकिन एक खान साहब, आखिरी बात कहता हूँ कि जो उनके एक बात से और भी मैं मुत्तफिक हूँ कि रिजीम चेंज लाने वाले जो है वो असल दुश्मन पाकिस्तान के थे, लेकिन ना सिर्फ इस रिजीम को लाने वाले दुश्मन थे, बल्कि 2018 में भी जिन लोगों ने रिजीम चेंज की एक पूरी साजिश की थी, वो लोग जो भी थे, अगर ये एक ही थे तो सब उस वक्त का भी उनसे हिसाब खान साहब मांगे, 2018 का भी मांगे। 2018 में ज़िंदगी इतनी मुश्किल नहीं थी जो इस वक्त है, उनका भी हिसाब मांगे, और मौजूदा जो है रिजीम चेंज लाने वालों से ठीक है, तो हिसाब तो फिर सबका ही होना चाहिए ना। हमें प्रोग्राम में वापस आना है इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। मुआशी बदहाली, सिक्योरिटी चैलेंजेस और सियासी पस्ती, ये सब क्या इशारे दे रहे हैं? आया सब आने वाले दिन कैसे होंगे? जी, आने वाले साफी साहब ने कह दिया, जिनके पास वो हाथ में सब कुछ है उन्होंने कुछ नहीं होने देना, कोई इलेक्शन नहीं करना। यहाँ आपने जलाली कैफियत भी देख ली थी जब आपने कहा कि अवाम की तरफ देखें, तो ऐसे करके मतलब है कि आपने क्या कर दिया। चलता ही रहेगा, ऐसे ही चलता रहेगा, तमाशा होता रहेगा, हमारी टॉक शो चलती रहेंगी, होना कंपनी यही जाना ही नहीं है कि हमारी मुश्किल चलनी है, लोगों की नहीं चलनी। और जिस नैज पे पाकिस्तान के माशी हालात चले गए हैं, अगर इन्होंने मिलके सर ना जोड़ा, देखे बात इशारे करने बड़े आसान है, इन सियासतदानों ने अगर इन इश्यूज पे सर ना जोड़ा तो ये लोगों पे वापस नहीं जा सकेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, आने वाले दिन पुरुमीद या मायूस? देखिए, कुछ लोग तो यहाँ अमीर हैं और अमीर होते चले जाएंगे, लेकिन मुल्क बेचारा गरीब है और गरीब रहेगा, आम आदमी भी गरीब रहेगा। आने वाले दिन भी ऐसे ही होंगे, कोई बेहतरी नहीं? कोई बेहतरी का फिलहाल तो कोई इम्कान नहीं है। ठीक है, साफी साहब आप क्या कहेंगे? ना पीडीएम, ना इमरान खान, ना मुस्लिम लीग, ना पीपल्स पार्टी, अवाम को अगर खुद अपनी मुसीबत, अगर वाकई मुसीबत लगती है तो खुद निकलना पड़ेगा, खुद ही कुछ करना पड़ेगा। इन लोगों से नहीं होगा। अवाम में भी तहरीक पैदा नहीं होती तो फिर क्या करेंगे साफी साहब?
इनकलाब। साफी साहब हम भी तो सहूलतकार हैं ना, तो फिर वही होगा जिस हम भी तरफ हम सहूलतकार हैं सबके। जी बिल्कुल, हम सब भाइयों जिम्मेदार बहनों को हैं, मेरी हम सब क्रिसमस विश करते हैं। सहूलतकार हैं। एक मिनट है, अगर आप मीडिया मैसेज के कर लोग दीजिएगा। हैं जिस जी साफी साहब। जी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर अवाम इसी तरह ट्रक की बत्ती के पीछे लगे रहे और उन्होंने अपने आंखें नहीं खोली, कभी इनकलाब के नाम पे तो कभी जमहूरियत के नाम पे तो कभी जो है एक ख़ास इदारे के इशारे पे, अगर हम इसी तरह नाचते रहे और इसी तरह लोगों के पीछे भागते रहे और अपने मसलों का इनसे नहीं पूछा, तो इससे भी जलील और रुस्वा होंगे, मजीद मुश्किल सूरत हाल हमारी होगी। हमें पैगाम कोई देना बेहतरी चाह के रहे कोई हैं असरात आप नहीं होंगे। दीजिए अपने क्रिश्चियन बहनों और भाइयों को मेरी प्रोग्राम की तरफ से क्रिसमस। दे दें ठीक है, तो उन्हें प्रोग्राम के मुबारकबाद इख्तिताम पर क्रिसमस क्रिसमस की। की खुशियों में हम सब खुश हैं। हमारी तरफ से बहुत मुबारकबाद हमारे मसीही बरादरी को। हम चाहते हैं इन खुशियों में हम हमेशा शामिल रहें और ऐसी खुशियाँ पाकिस्तान में हमेशा दोबाला होकर मनाई जाएँ। तो आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।